अस्सलाम वालेकुम। आज हम एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट और बर्निंग टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं। आम तौर पे जब लोगों को बहुत ज़्यादा बिजली का बिल आना शुरू होता है या उनका मीटर ख़राब हो जाता है या डीएफ बिलिंग की सूरत में ओवर चार्जिंग शुरू हो जाती है किसी भी जो भी इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी है उसकी तरफ से, तो लोग सिविल कोर्ट में केस फाइल करते हैं। और आम तौर पर सिविल कोर्ट ऐसे केसेस को एंटरटेन करने में डिक्लाइन कर देती है, इनकार कर देती है कि मेरी जुरिस्डिक्शन नहीं है। तो सिविल कोर्ट में जाने की बजाय हमें जो दूसरी रेमेडीज़ हैं अवेलेबल, हमें उन पे गौर करना चाहिए और उनके मुताबिक जो भी हमारी शिकायत होती हैं, हमारी कंप्लेंट्स होती हैं, वो फाइल करनी चाहिए। देखें, हमारे मुल्क में एक अथॉरिटी काम कर रही है जिसे कहते हैं नेपरा, नेशनल इलेक्ट्रिक पावर रेगुलेटरी अथॉरिटी। अगर हम इसको पढ़ें तो हमें पता चलता है कि जो नेपरा का सेक्शन 11 है वो बताता है कि नेपरा के मामलात यानी इलेक्ट्रिक सप्लाई से मुतल्लक जो भी मामलात हैं वो या तो नेपरा डील करेगी इलेक्ट्रिसिटी एक्ट के तहत, या इलेक्ट्रिक इंस्पेक्टर डील करेगा उनको। यानी दूसरे लफ्ज़ों में सेक्शन 11 में सिविल कोर्ट की जुरिस्डिक्शन बार कर दी गई है। अब अगर किसी के साथ ये मसला हुआ कि एक्सेसिव बिलिंग उसको शुरू हो गई है, उसका मीटर बंद हो गया है, ख़राब हो गया है, उसके बावजूद उसको डीएफ बिलिंग की सूरत में एक्सेसिव बिलिंग जो भी इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी है वो कर रही है, तो उसके लिए जो सबसे बेहतरीन फोरम है वो या तो नेपरा है, नेपरा में कंप्लेंट फाइल करें, या इलेक्ट्रिक इंस्पेक्टर जो है, ये भी गवर्नमेंट का एक इदारा है, उसको कंप्लेंट फाइल करें, या वफाकी मुहतसब उनको कंप्लेंट फाइल करें, या कंज्यूमर प्रोटेक्शन के तहत जो भी कंज्यूमर प्रोटेक्शन आपके इलाके में जो कोर्ट है, कंज्यूमर कोर्ट जिसे कहते हैं, आप वहाँ पे भी एक कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं कि जो भी आपके साथ ये डेफिशिएंसी ऑफ सर्विस की वजह से, इनएफिशिएंट सर्विस की वजह से जो आपको मेंटल टॉर्चर हो रहा है, आप उसका कंपनसेशन मांग सकते हैं। तो इस तरह से आपके पास सिविल कोर्ट के अलावा भी बहुत सारी रेमेडीज़ हैं जिसको आप अवेल करके जो भी एक्सेसिव बिलिंग हो रही है या मीटर की जो खराबी है उसकी रिप्लेसमेंट नहीं हो रही, आप उसमें प्रॉपर अपनी रेमेडी अवेल कर सकते हैं। अब अगर आपने नेपरा में एक कंप्लेंट फाइल करनी है या इलेक्ट्रिक इंस्पेक्टर के पास कंप्लेंट फाइल करनी है या वाकई मोहतसब के पास कंप्लेंट फाइल करनी है या इवन जो आपके इलाके की कंज्यूमर कोर्ट है वहां पे आपने कंप्लेंट फाइल करनी है, तो सबसे पहले तो चाहिए तो ये कि जो आपके इलाके का एक्सियन है इसका बिजली का और जो भी आपके इलाके का एसडीओ है, आप उसको एक एप्लीकेशन फाइल करें, उसका डायरी नंबर लें, उसमें लिखें अगर आपका मीटर ख़राब है तो लिखें कि जी हमारा मीटर ख़राब हो गया हुआ है, उसको रिप्लेस करें, बंद हो गया हुआ है उसको रिप्लेस करें, जिस वजह से भी मीटर ख़राब है बता दें, लिख दें कि जनाब वो अपना कोई शॉर्टकट सर्किट हो गया है, या कोई वैसे वो बहुत ज़्यादा पुराना था बंद हो गया है, या वो वैसे अपना कोई पानी वानी पड़ गया उसमें तो इस वजह से बंद हो गया या ख़राब हो गया है, तो ये एक रीज़न लिखें उसमें। और साथ में जो है अपने अगर आपको एक्सेसिव बिलिंग हो गई है कि अचानक पहले बड़े नॉर्मल बिल आ रहे थे, आपको एवरेज बिल आ रहे थे, अचानक से अगर कोई बिल ज़्यादा आ गया है आपको, तो आप उसका हवाला दें, अपने पिछले जो भी आपको बिल आ रहे थे उनकी कॉपी साथ लगाएं और अपने इलाके के एसडीओ और एक्सीएन को एप्लीकेशन दें, उसका डायरी नंबर लें और इन एप्लीकेशंस को और इन डायरी नंबर्स की जो फोटो कॉपीज़ हैं वो फिर आप नेपरा में जब आप कंप्लेंट फाइल करें ये उसके साथ लगाएं, अपने जो भी पुराने बिल हैं वो साथ लगाएं और नेपरा में ये एप्लीकेशन दें। नेपरा की जो कंज्यूमर सर्विस मैनुअल का क्लास 9.1 है उसमें लिखा हुआ है कि अगर किसी सारफ का मीटर ख़राब हो जाए, बंद हो जाए और वो अपने इलाके के एक्सीएन को, एसडीओ को एप्लीकेशन दे तो विद इन 7 डेज उसका मीटर रिप्लेस हो जाना चाहिए। ये उनकी ड्यूटी है मुतलका एसडीओ की या एक्सीएन की कि वो विद इन 7 डेज मीटर को रिप्लेस करें। और अगर वो मीटर रिप्लेस नहीं करते किसी भी वजह से, तो फिर उनकी जो भी वो मीटर है उसके मुतल्लिक जो बिलिंग है वो फिर जो आपके गुज़श्ता 3 महीने के जो बिल आ रहे थे उनकी एवरेज के मुताबिक आपको बिलिंग वो करेंगे आइंदा के लिए, जब तक वो मीटर रिप्लेस नहीं होता या ठीक नहीं होता। एक्सेसिव बिलिंग फिर भी नहीं कर सकते बिकॉज दिस इज ए पनिशेबल ऑफेंस। अब अगर आपने नेपरा के हेड ऑफिस में एप्लीकेशन देनी है तो उसका एड्रेस मैं बता देता हूँ आपको, वो है चेयरमैन नेपरा, अतातुर्क एवेन्यू G-5/1 इस्लामाबाद। इसके अलावा नेपरा ऑनलाइन भी मौजूद है,
اگر آپ گوگل پر www.nepra.org.pk لکھیں گے تو وہاں پہ آپ کو پیج سامنے نکل آئے گا جس پہ آپ کمپلینٹ فائل کر سکتے ہیں، آن لائن کمپلینٹ فائل کر سکتے ہیں۔ اب اگر آپ نے وفاقی مہتصب کے پاس اگر ہیڈ آفس میں اپلیکیشن جو کہ اسلام آباد میں وہاں پہ کوئی کمپلینٹ فائل کرنی ہے تو اس کا ایڈریس میں بتا دیتا ہوں آپ کو، وہ ہے وفاقی محتسب سیکریٹریٹ 36 کانسٹیٹیوشن ایونیو اپوزٹ سپریم کورٹ آف پاکستان G-5/2 اسلام آباد۔ وفاقی محتسب کا جو ریجنل آفس ہے وہ لاہور میں واقع ہے، اس کا ایڈریس لکھ لیں۔ وہ آپ اس طرح لکھیں گے کہ ریجنل آفس وفاقی محتسب، اسٹیٹ لائف بلڈنگ، 3rd فلور، 15-A ڈیوس روڈ لاہور۔ یہ ریجنل آفس جو ہے وہ وفاقی محتسب کا یہ وہ ہے، یہاں پہ آپ کمپلینٹ فائل کر سکتے ہیں ان ریٹن فارم میں۔ اور اگر آپ آن لائن کمپلینٹ فائل کرنا چاہتے ہیں تو پھر اسی طرح گوگل پہ جائیے اور www.mohtasab mohtasab.gov.pk یہ لکھیں تو اس طرح سے آپ کے سامنے کمپلینٹ کا پیج آ جائے گا، آپ اس پہ کمپلینٹ فائل کر سکتے ہیں۔ اسی طرح وفاقی محتسب ادارے نے ایک ایپ بھی انٹروڈیوس کروائی ہوئی ہے۔ آپ ایپل سے یا پلے اسٹور پہ جا کر کے یہ ایپ بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اس ایپ کا نام ہے وفاقی محتسب CMIS۔ یہ آپ ڈاؤن لوڈ کر کے وہاں پہ بھی کمپلینٹ فائل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ نے کمپلینٹ فائل کرنی ہے تو ان کا ایک ای میل ایڈریس بھی ہے، وہ بھی لکھ لیں۔ وہ ہے complaints@محتسب یعنی MOHTASIB.gov.pk۔ یہ ان کا کمپلینٹ سیل ہے، یہاں پہ آپ ای میل کر سکتے ہیں، ای میل کی صورت میں کمپلینٹ فائل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ نے الیکٹرک انسپیکٹر کے پاس کمپلینٹ فائل کرنی ہے، کیونکہ اس کو بھی یہ اختیار ہے کہ اگر آپ کا میٹر خراب ہے، میٹر ریپلیس نہیں ہو رہا، یا آپ کی ایکسیسو بلنگ، آپ کو جو بھی الیکٹرک سپلائی کمپنی ہے، لیسکو ہے، کوئی بھی ہے، وہ زیادہ آپ کو بل بھیج رہے ہیں تو اس کی کمپلینٹ آپ الیکٹرک انسپیکٹر کے پاس بھی فائل کر سکتے ہیں۔ اس کا ایڈریس بھی میں آپ کو لکھوا دیتا ہوں۔ یہ لکھیں چیف الیکٹرک انسپیکٹر پنجاب، انرجی ڈپارٹمنٹ، بریکٹ میں لکھیں انرجی ڈپارٹمنٹ، 4 لٹن روڈ لاہور۔ یہ ان کا ایڈریس ہے۔ اب جو چوتھا جو رہ گئی ہے وہ ہے کنزیومر کورٹ۔ وہ آپ جس علاقے میں رہ رہے ہیں اس علاقے میں ایک جو ضلع کی عدالت تھی، جو آپ کا ضلع ہے، وہاں پہ ایک صارف عدالت اسے کہتے ہیں، کنزیومر کورٹ کہتے ہیں۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ کمپلینٹ فائل کرنے سے کم از کم 15 دن پہلے آپ نے جو بھی ایکسین ہے اور ایس ڈی او ہے اس کو آپ نے نوٹس دینا ضروری ہے، اس میں نوٹس دیا ہونا چاہیے آپ کو، وہ نوٹس دیں ان کو، تو پھر آپ کنزیومر کورٹ میں بھی یہ یہ کمپلینٹ فائل کر سکتے ہیں کہ جناب اس طرح سے انہوں نے، یہ میری بلنگ تھی، پہلے ایوریج بلنگ یہ آ رہی تھی، انہوں نے جو کنزیومر سروس مینول ہے اس کے کلاز 9.1 کو اور 9.3 کی وائلیشن کی ہے، نیپرا کے جو بھی لاز ہیں اس کی وائلیشن کی ہے، الیکٹریسٹی ایکٹ کے جو بھی پروویژنز ہیں ان کی وائلیشن کی ہے۔ لہٰذا ایک تو ان کو کہیں کہ یہ ہماری جو بھی میری گریونس ہے اس کو دور کریں، اور دوسرا مجھے بہت مینٹل ٹارچر ہوا ہے، ان کی ایکسیسو بلنگ کی وجہ سے میرے اوپر ایک فائنینشیل کرائسس آیا ہے، مجھے بہت زیادہ اس کی پریشانی ہوئی ہے، لہٰذا مجھے کمپنسیٹ بھی کروایا جائے، مجھے 5 لاکھ روپیہ 10 لاکھ روپیہ بھی کمپنی سے دلوایا جائے، آپ یہ بھی کلیم کر سکتے ہیں۔ تو ضروری نہیں ہے کہ آپ سول کورٹ میں ہی کیس فائل کریں گے، آپ کے پاس 4 فورم ہے جس میں جا کر کے آپ جو ہے وہ اپنی کمپلینٹ فائل کر سکتے ہیں، اگر سول کورٹ جو ہے وہ آپ کا سوٹ جو ہے وہ انٹرٹین نہ کہے نہیں جی میں ایکسیسو بلنگ جو ہے اس کے اوپر میں اپنی جو بھی فائنڈنگ نہیں دے سکتی، یا یہ جو آپ کو ڈی ایف بلنگ آ رہی ہے میں اس کے اوپر فائنڈنگ نہیں دے سکتی، یا یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ کا میٹر ہی جو ہے اتار کے لے گئے ہیں، تو میں ان کو نہیں کہہ سکتی کہ جناب دوبارہ سے میٹر لگائیں، کیونکہ یہ معاملات سارے جو ہے وہ نیپرا الیکٹریسٹی ایکٹ اور الیکٹرک انسپیکٹر کی جورسڈکشن میں آتے ہیں، آپ وہ فورم استعمال کریں۔ امید ہے کہ آپ کو آج اتنی اویئرنیس ہوگی کہ اگر بہت زیادہ بل آپ کو آ جائے یا آپ کا میٹر خراب ہو جائے تو پھر آپ نے
کیا جو ہے وہ اس میں ایکشن لینا ہے، کیسے کمپلینٹ کہاں پہ فائل کرنی ہے۔ میرا نام ہے آغا ظفر ایڈوکیٹ، آئی ایم فرام لاہور۔ السلام علیکم۔